अस्सलाम वालेकुम। मैंने अभी तक जाफरी साहब से पूछा नहीं है, सॉरी मेरे जहन से निकल गया था। अगर आप कोई हेल्प करना चाह रही हैं तो वो यही हेल्प। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं तो हम दोस्त, उम्मीद करते हैं ठीक ठाक होंगे। कुछ यूट्यूबर जो दूसरों पर झूठ का इल्ज़ाम लगा रहे थे, जो दूसरों पर मेहदी अली काज़मी पर पैसे बटोरने का इल्ज़ाम लगा रहे थे, आज उनकी वीडियोस लीक हो गई। खुद पैसे बटोरते और इल्ज़ामात किसी और पर लगाती हुई दिखाई दी। तो आपको दिखाएंगे, ऑडियो क्लिप भी शेयर करेंगे जिसमें आप देख सकेंगे इस अदाकारा को किस अंदाज में अदाकारी करती हैं और किस भोलेपन से पैसे मांग रही हैं और क्या कुछ कहा जा रहा है, अपने कितने अखराजात बताए जा रहे हैं। इस केस के हवाले से अपडेट करेंगे, मुकम्मल वीडियो शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ में लगे बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा। इस केस के हवाले से आती रहे, वो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। ख़वातीन व हज़रात, जैसे कि आप सभी जानते हैं, ये अदाकारा मौला जट और कुछ और चंद लोग अपने लाइव सेशंस में लोगों की बुराइयां करना, उन पर कीचड़ उछालना, औरतों की बेहुरमती करना, उनकी इज़्ज़तों से खेलना इनका पेशा बनता चला जा रहा है। लेकिन कहते हैं ना, खुदा की लाठी बड़ी बेआवाज़ है, जब बरसने पे आती है तो किसी को नहीं छोड़ती, चाहे वो कितना ही परहेज़गार क्यों ना हो। उसके छोटे से गुनाह को भी बख्शा नहीं जाता और चाहे कितना ही गुनाहगार हो, उसकी किसी छोटी सी नेकी को भी याद नहीं किया जाता। खुदा ताला से सिर्फ रहम और रहमत की भीख मांगनी चाहिए। ख़वातीन व हज़रात, आपको सुनवाएंगे वो ऑडियो क्लिप भी जिससे इस अदाकारा के तमाम पोल खुल गए, जहाँ पर रात को जनाब आए इकरार हसन साम सैयद इकरार हसन ने आज की समात से पहले ही बहुत से इंकशाफात किए और आज की समात के बाद तो और भी ज़्यादा अहम इंकशाफात सामने आ गए। और इस ऑडियो क्लिप के शेयर होते ही अब ज़हीर गैंग जो है, ज़हीर का जेल की सलाखों के पीछे जाना और उसको फांसी लगते हुए देखना सबकी ख्वाहिश है, क्योंकि जिस बच्ची के साथ उसने जो कुछ किया है वो खुदा ताला कभी किसी के साथ ना करे। और मेहदी अली काज़मी को किस कदर ज़लील और रुस्वा करने की कोशिश की है, ये तो आप भी जानते हैं। चलें, आपका टाइम वेस्ट किए बगैर आपको सुनवाते हैं इस अदाकारा की ऑडियो क्लिप। जो पूरी ऑडियो क्लिप है, इसे एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको मुकम्मल आगाही हासिल हो सके। मैंने अभी तक जाफरी साहब से पूछा नहीं है, सॉरी मेरे जहन से निकल गया था। अगर आप कोई हेल्प करना चाह रही हैं तो वो यही हेल्प हो सकती है कि ज़हीर वगैरह जो हैं, वो ज़ाहिर बात है अब उनके पास उतने पैसे नहीं हैं कि वो जाफरी साहब की फ़ीसेस वगैरह अदा कर सकें। और जाफरी साहब ने अभी तक उनसे कोई पैसे लिए भी नहीं हैं। और दूसरा ये है कि उन्होंने अब इनकी वालदा की तरफ से कुछ और एप्लीकेशंस देनी है, कुछ और चीज़ें करनी है। तो वो जो छोटा मोटा खर्चा वर्चा होता रहता है लगातार, तो सारी बात है वो दोनों तो वहाँ प्रिजन में है। तो उस सिलसिले में अगर आप कोई अमाउंट उनको भेजना चाहती हैं उनकी फ़ीस की मद में, या जिस तरह वो उनकी हेल्प कर रहे हैं उस मद में, या जो आगे उनकी वालदा की तरफ से उन्होंने एप्लीकेशंस मूव करनी है उस मद में, तो वो मुझे बता दें आप कि आपने कितनी अमाउंट भेजनी है, तो फिर मैं उनको इन्फॉर्म कर देती हूँ, फिर आपका रब्ता करवा देती हूँ, तो आप उनको दे दीजिएगा। अभी तक जितना भी खर्च हो रहा है ना, हम लोग अपनी पॉकेट से करे जा रहे हैं फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में। अब जैसे आज हमने बहुत सारी एप्लीकेशंस मूव की, आज हमने बहुत सारी फ़ोटो स्टेट्स कराई, तकरीबन 1000 के करीब तो हमने फ़ोटो स्टेट्स करा छोड़ी। फिर बहुत सारे छोटे मोटे खर्चे थे, तो वो करा के 20,000 रुपीज़ जो थे ना, वो मैंने वहाँ जाके दिए। आपने तमाम तर चीज़ें सुनी इनकी ज़ुबानी, और ये क्या ऑडियो वीडियो क्लिप, क्या इनकी वॉइस को भी कुछ किया गया है। अब ये बहाने बनाएं, हिले बनाएं कि ये नहीं, वो नहीं, ये सच नहीं, ये झूठ है, हम सच्चे हैं, वो झूठे हैं, झूठे बुनियाद पर चीज़ें लाई जा रही हैं। तो फिर ये सच्चे खुद ही हैं। सारी चीज़ें ये जो कह रहे हैं वो सच पर बुनियाद है, और जो कोई और इन पर बनाकर या फिर कोई ऑडियो या वीडियो इनकी शेयर की जाती है तो वो झूठ पर मबनी होती है। ख़वातीन व हज़रात, इकरार हसन के भी वो तमाम तर इंकशाफात बताएंगे जो इस केस को और भी ज़्यादा मजबूत किए, क्योंकि लास्ट इंटरव्यू में इनसे पूछा गया था कि अगर उनके पास सब कुछ सबूत हैं, ऑडियो वीडियो क्लिप्स हैं, तो वो क्यों नहीं अदालत को फ़राहम करते, पुलिस एहलकारों को फ़राहम करते, ताकि ये ज़हीर गैंग जो है, ये ज़हीर जो है, इस केस को इतनी देर से लटकाए हुए है, आखिर इसका इख्तिताम हो और ये जेल की सलाखों के पीछे हो। चलें सुनते हैं उनकी ज़ुबानी ही आखिर वो क्या कह रही हैं, मुकम्मल तफसीलात सैयद इकरार हसन की ज़ुबानी। पलटा खाया है और ये केस तब्दील होकर रह गया अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन इस केस में आज एक बहुत बड़ी पेशरफ्त और आज का एक बहुत बड़ा वीडियो सबूत जो कि हमें लगता है कि अब हमें कौम के और अवाम के सामने रखना चाहिए, वो वीडियो सबूत हम आपके सामने रख रहे हैं जो इस केस की बुनियाद को ही हिलाकर रख देगा,
جو اس کیس کو صفر پر لا کر کھڑا کر دے گا ظہیر احمد اور اس کے گینگ کے حوالے سے. جتنا پروپیگنڈا کیا گیا, جتنی باتیں کی گئی, جتنے یوٹیوبرز کو ساتھ ملایا گیا, جتنا ہنگامہ برپا کیا گیا, وہ سارے کا سارا ہنگامہ, وہ ساری عمارت جو کہ جھوٹ پر کھڑی کی گئی تھی, الحمدللہ اس ویڈیو ثبوت کے بعد جو اس ویڈیو میں ہم آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں, وہ ساری جھوٹ کی عمارت دھڑام سے نیچے آ گرے گی. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ وہ ویڈیو ثبوت ہے کہ جس کے بعد الحمدللہ اس کیس میں کوئی جان نہیں رہے گی. اور اس کے بعد کچھ ہی گھنٹوں بعد ہم ایک اور ویلاگ اپلوڈ کریں گے جس میں آج کی کارروائی کے حوالے سے آپ کو بتائیں گے کہ پولیس نے کون سی نئی دفعات شامل کی ہیں اور ان دفعات کا اس کیس پر کیا اثر ہوگا, اور ان دفعات میں ٹیم سریام کے ثبوتوں کا کیا عمل دخل. لیکن سب سے پہلے آج کے ویڈیو ثبوت کی بات. ہمارے نمائندے نے ایک خفیہ ریکارڈنگ کی اس نکاح خان کی جو کہ اس وقت بھی جیل میں ہے ظہیر کا نکاح پڑھانے کے جرم میں, کیونکہ وہ نکاح تھا ہی نہیں. ایک کم سن بچی کا نکاح پڑھانا پاکستان کے قانون میں ایک جرم ہے. اس کی خفیہ ریکارڈنگ جب ہمارے نمائندے نے کی, ایکسکلوسیولی ہمارے نمائندے کی جانب سے ریکارڈنگ کی گئی, اور اس ریکارڈنگ میں اس نکاح خان غلام مصطفیٰ نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ وہ نکاح والے دن لاہور میں موجود ہی نہیں تھا. اس نکاح خان کا یہ کہنا ہے کہ اس نے مہدی کاظمی صاحب کی صاحبزادی کو زندگی میں کبھی دیکھا ہی نہیں. اس کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس نے ظہیر کے بھائی شبیر کو بھی آج تک نہیں دیکھا. ظہیر سے اس کی ایک ملاقات ہے, لیکن اس نے کہا میں 10 قرآن اٹھانے کو تیار ہوں, میں نے ظہیر احمد کا نکاح نہیں پڑھوایا. غلام مصطفیٰ جسے مبینہ طور پر ظہیر احمد نے اپنا نکاح خان بنا کر پیش کیا تھا, ظہیر احمد اور اس کے گینگ نے کہا تھا کہ یہ وہ شخص ہے جس نے ظہیر احمد اور مہدی کاظمی صاحب کی صاحبزادی, کم سن صاحبزادی, اس بچی کا نکاح پڑھوایا. ظہیر احمد اور اس کا گینگ جس نے کہا تھا کہ یہ وہ نکاح خان ہے کہ جس نے مہدی کاظمی صاحب کی صاحبزادی اور ظہیر کا نکاح پڑھوایا ہے, وہ نکاح خان سرے سے ہی اس نکاح سے مکر گیا ہے. ہم آپ کو خفیہ ریکارڈنگ دکھاتے ہیں نکاح خان غلام مصطفیٰ کی کہ جس کا نکاح نامے پر نام ہے, جس کے نام سے وہ نکاح نامہ ایشو ہوا ہے. اس کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ نکاح نامہ چوری کیا گیا اس گینگ کی جانب سے. بہت بڑا الزام ہے, اس پر ایک اور الگ مقدمہ بنتا ہے ظہیر احمد اور اس کے گینگ پر, اور اس کا نام غلط استعمال کیا گیا. کسی اور نے اس کا نام لکھنے کے بعد یہ جعلی نکاح پڑھوایا, یا شاید یہ نکاح سرے سے ہوا ہی نہیں. وہ ویڈیو جو قبول ہے کی گردش کر رہی ہے اس بچی کے حوالے سے, اس پر بھی بات کریں گے. لیکن سب سے پہلے ان کٹ ویڈیو ذرا ملاحظہ کیجئے. غلام مصطفیٰ ظہیر احمد کا مبینہ نکاح خان 10 قرآن اٹھاتے ہوئے اس بات سے انکار کر رہا ہے کہ اس نے ظہیر احمد اور مہدی کاظمی صاحب کی بیٹی کا نکاح نہیں پڑھا. اس کا نکاح نامہ جو کہ اس کے نام سے ایشو ہوتا ہے وہ چوری کیا گیا, اور اس کے نکاح نامے پر اس کا نام کسی اور نے درج کیا. یہ نکاح ہوا ہی نہیں. سو وہ تمام عمارت جو جھوٹ پر, جو الزامات پر, جو ایک بے حسی پر کھڑی کی گئی, الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے اس عمارت کو زمیں بوس کر دیا ہے. آئیے آپ کو اپنا پہلا ویڈیو ثبوت دکھاتے ہیں, اور اس کے بعد بہت ساری چیزیں اگلے کچھ گھنٹوں میں ہم آپ سے شیئر کرنے جا رہے ہیں. میں ایک ٹیزر دیتا چلوں, ایک ایسی چیز آپ سے شیئر کرنا چاہ رہے ہیں کہ ظہیر احمد گینگ سے وابستہ افراد جو کہ اسکرین پر بیٹھ کر, یوٹیوب پر بیٹھ کر لوگوں کو گالیاں دیتے تھے, لوگوں کے ساتھ بد کلامی کرتے تھے, اور اس گینگ کا حصہ تھے, وہ کس طرح سے لوگوں سے پیسے اینٹ رہے تھے ظہیر احمد کی مدد کے نام پر. اس کا ثبوت بھی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ العزیز اگلی دوسری ویڈیو میں, جو کہ انشاءاللہ العزیز کل صبح ہم اپلوڈ کریں گے. سو اس کا بھی انتظار کیجئے گا. ابھی آپ کو ہم ظہیر کے مبینہ نکاح خان جو کہ اب مکر چکے اور وہ کہتے ہیں کہ میں اس معاملے میں 10 قرآن اٹھانے کو تیار ہوں, ان کی ویڈیو دکھاتے ہیں. آئیے ملاحظہ کیجئے اور دیکھیے قوم کے ساتھ کتنا بڑا فراڈ کیا گیا, قوم کے ساتھ کتنا بڑا جھوٹ بولا گیا. ایک کم سن بچی کو اغوا کیا گیا, جو دفعات لگی ابھی اس پر بھی ایک ویلاگ ہم کریں گے. ایک کم سن بچی کو زیادتی کی نیت سے اغوا کیا گیا, ایک کم سن بچی کو آگے بیچنے کی نیت سے اغوا کیا گیا گینگ کی جانب سے, اور پھر اسی بچی اور اس کے والدین کے خلاف ایک نیریٹو کریٹ کیا گیا. لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی ذات بہت بڑی ہے, پروردگار بہت بڑا سازگار ہے. وہ حقیقت کو ایک دن عیاں ضرور کر, سچ کا ہر بار بول بالا ہوتا ہے, اور اس کیس میں بھی